बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं राना उज़ैर हूँ। 22 अक्टूबर 2025 बुध का दिन। जनाब, दो महाज़ों पर जंग इस वक्त छिड़ चुकी है। पहला महाज़ है बहेरा अरब का, जहां पर पाक बहरिया की जानिब से इस वक्त दुश्मन पर कारी वार किया गया है और आपका असली दुश्मन भारत, उसके ऊपर उनका जंगी जहाज तबाह होने की खबरें इस वक्त सामने आ रही हैं। खबर क्या है उसका मुकम्मल तौर पर पोस्टमार्टम भी करना है, वो खबर आपके सामने हमने स्क्रीन पर भी चलवानी है कि भारतीय जहाज तबाह हुआ है और भारत की 972 मिलियन डॉलर यानी कि 1 अरब डॉलर जो है तकरीबन, वो उसकी मैशत की कमर तोड़कर रखती है पाकिस्तान ने। जिसके बाद पाक फौज और पाक फजाइया मुकम्मल तौर पर हाई अलर्ट पर जा चुके हैं कि फुल स्केल वॉर का किसी भी वक्त आगाज हो सकता है। पाक भारत महाज से जो खबरें आ रही हैं वो वन बाय वन आपके सामने रखी जाएंगी और फिर दूसरी जानिब पाक अफगान बॉर्डर भी इस वक्त दहल उठा है। पाक अफगान बॉर्डर पर हमारी फोर्सेस और जो दहशतगर्द हैं, तालिबान हैं, उनके दरमियान शदीद जंग जारी है। वहां से क्या इतलात आ रही हैं वो डिटेल्स भी आपके सामने रखनी है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मेरी आप सबसे दरख्वास्त के चैनल को आपने लाजमी सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट सेक्शन में पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फौज जिंदाबाद का नारा जरूर कमेंट करें कि दुश्मन आपकी दहलीज पर आ गया है और दुश्मन को पैगाम दें कि हम एक पेज पर खड़े हुए हैं। जनाब, सबसे पहले तो आपको जो बताना चाहता हूं कि इस वक्त जो सूरत हाल है वो ये है कि कल रात भी पाक फजाइया जो है वो अपने उनके त्यारे बॉर्डर के ऊपर वर्किंग बाउंड्री पर वहां पर फिरते रहे, क्योंकि भारत के जो जंगी जहाज हैं वो भी हमारी एलओसी के करीब कल रात को दिखाई दिए गए। तो इस सारी सिचुएशन के अंदर जनाब, मैंने आपको जो बताया था कि राजनाथ सिंह कह रहे हैं कि पाकिस्तान का एक एक इंच हमारे भारतीय ब्रह्मोस मिसाइल के निशाने के ऊपर है और मोदी जो है वो अपनी इंडियन फौज के साथ इंटरेक्शन कर रहा है। एक रात पूरा उसने आईएनएस विक्रांत के ऊपर गुजारा और अपनी नेवल फोर्सेस के साथ वो इंटरेक्शन कर रहा है। उनकी फौज कह रही है कि हमारी ऑपरेशन सिंदूर 2.0 के लिए तैयारियां मुकम्मल हो गई हैं। दूसरा ये कि वो फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन की तैयारियां भी कर रहा है। कल रात भी उन्होंने खबर चलवाई कि कश्मीर के अंदर कश्मीरी फाइटर्स जो है उन्होंने भारतीय एक फौजी गाड़ी जो है उसके ऊपर अटैक किया है और सारे के सारे फौजी जो उस पर सवार थे वो मारे गए। फिर इन्होंने खबर चलवाई कि पाकिस्तान ने जो भारतीय पंजाब है वहां पर ड्रोन्स के जरिए एंटी टैंक वेपन्स जो हैं उनको भेजा है और हमने 6 से 7 जो सिंह है उनको गिरफ्तार किया जो पाकिस्तानी आईएसआई के साथ राब्ते के अंदर थे। ये भारतीय मीडिया रिपोर्ट कर रहा है। फिर उसके बाद मैं आपको ये बताऊं कि पाकिस्तान जो है वो एंटी टैंक वेपन इस्तेमाल ही नहीं करता, चाहे वो ऑपरेशन सिंदूर हो या कोई भी जंग हो। पाकिस्तान के पास एंटी टैंक वेपन्स हमारे सिक्योरिटी राय के मुताबिक मौजूद नहीं है। ये जो वेपन्स हैं ये सिर्फ और सिर्फ भारतीय फौज के पास है। अब ये फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन की तरफ एक बहुत बड़ा इशारा है कि 6 नवंबर से पहले पहले मैं आपको बता रहा हूं कि भारत फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करके पाकिस्तान के ऊपर एक बहुत बड़ा अटैक करेगा। अब आपको जो खबर देना चाहता हूं कि ये जो भारतीय फौज के जनरल हैं वो धमकियां दे रहे हैं। वो कहते हैं कि नो मोर वार्निंग्स, ऑपरेशन सिंदूर 2.0 नो, कि अब कोई वार्निंग नहीं है, ऑपरेशन सिंदूर 2.0 का वक्त आ चुका है। पाकिस्तान सेंट एंटी टैंक वेपन्स बाय ड्रोन्स इनटू पंजाब, अ क्लियर डिक्लेरेशन ऑफ वॉर। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान ने एंटी टैंक वेपन्स भेजे हैं, जो ड्रोन्स के जरिए भेजे हैं और ये जंग का एक बड़ा वाज़ेह तौर पर ऐलान है। लेकिन मैंने आपको बताया कि पाकिस्तान की वेपन जो है वो इस्तेमाल नहीं करता और उन्होंने कहा कि इंडिया मस्ट नॉट बी लीनियंट पोस्ट ऑपरेशन सिंदूर, अगेन इट्स टाइम टू स्ट्राइक एट द रूट। उन्होंने कहा कि वक्त आ गया क्या भारत पाकिस्तान के ऊपर स्ट्राइक्स की जाए। डिसमेंटल टेरर नेटवर्क्स, पाकिस्तान में दहशतगर्दों का जो नेटवर्क है उसको तबाह किया जाए। चौक द पाकिस्तान आर्मी स्पॉन्सरशिप एंड फिनिश द जॉब, कि हम जो है वो अपनी जॉब को मुकम्मल करें। ये अब या नहीं जो है उन्होंने भी इसको रिपोर्ट किया, भारतीय जर्नल जो है उन्होंने इसके ऊपर प्रेस कॉन्फ्रेंस की। अब आपको ये बताऊं कि सूरत-ए-हाल इस कदर खतरनाक है कि इन्होंने कह दिया कि हम किसी भी वक्त पाकिस्तान के ऊपर अब स्ट्राइक्स कर सकते हैं, ऑपरेशन सिंदूर 2.0 लॉन्च कर सकते हैं। और अब बहाना क्या बनाया जाएगा कि हमारे मुल्क में दहशतगर्दी हो रही है, वो पाकिस्तान करवा रहा है और हमने दहशतगर्द नेटवर्क्स जो है उनको तबाह किया है। तो यहां से आप जनाब अंदाजा लगा सकते हैं कि सूरत-ए-हाल किस कदर खतरनाक होती हुई दिखाई दे रही है। लेकिन अब मैं आपको जो बता रहा हूं कि बहेरा अरब वो जनाब मैदान जंग बन चुका है और जंग दो महाजों पर, बहेरा अरब के ऊपर और पाक अफगान बॉर्डर के ऊपर। सबसे पहले बात कर रहे थे बहेरा अरब की, पाकिस्तान और भारत के क्लैशेस के दरमियान की सूरत-ए-हाल क्या बनी हुई है। खबर आ रही कि पाकिस्तानी यरमुक वॉरशिप दायरा पाकिस्तान बहरिया के अंडर है, इंटरसेप्टेड एंड सीज्ड इंडियन ड्रग्स बीइंग स्मगल्ड वर्थ 1972 मिलियन डॉलर, यानी कि 1 अरब डॉलर के करीब एक ड्रग्स जा रही थी, मुंशियात जा रही थी जो भारत से स्मगल हो रही थी।
پاکستان کی وارشپ نے اس کو انٹرسپٹ کیا اور انڈین ڈرگز کو سیز کر لیا ہے۔ $1 ارب کی جو ان کی اکانومی، یعنی کہ اب صورتحال بڑی امپورٹنٹ ہو رہی ہے۔ یہ عربین سی کے اندر واقعہ جو ہے پیش آیا، جس میں انڈین جو جناب فلیگ ہے اس کو بھی دیکھا جا رہا ہے اور پاکستانی فلیگ جو ہے اس کو بھی دیکھا جا رہا ہے۔ یہ اب کیا ہو سکتا ہے؟ لیکن جناب پاکستان اور بھارت کے درمیان جو کشیدگی ہے وہ عروج پر پہنچ گئی ہے۔ سرحدوں پر ماحول پہلے گرم ہے۔ کل رات بھی پاک فضائیہ جو ہے وہ ان کے جنگی جہاز الرٹ تھے، ہماری فوجوں کو بھی ہائی الرٹ رہنے کا حکم دیا گیا اور ادھر سے بھارت جو ہے ویلوسی اور ورکنگ بانڈز پر آیا ان کے جہاز۔ تو یہ صورتحال اب سمندری محاذ کے اوپر بھی بڑی کاروائی، اب کہ جب INS وکرانت کے اوپر آ کر مودی آپ کو دھمکیاں دے رہے ہیں اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم پاکستان میں کراچی کے اوپر اٹیک کریں گے، وہ انہوں نے واضح طور پر اشارہ دیا، تو وہیں پر پاکستان نے سمندری راستوں سے بھی بھارت کو پیغام دے دیا کہ جناب آپ نے اگر یہ غلطی کی تو آپ کے ہم منجی ٹھوک کے رکھ دیں گے، آپ کی کمر توڑ دیں گے پانیوں کے اندر بھی۔ اب بحیرہ عرب میں جو پاکستان کا PNS یرموک ہے، انہوں نے بھارتی نیٹ ورک سے سمگل ہونے والی $972 ملین کی جو مالیت کی منشیات ہیں ان کو پکڑا ہے۔ یہ کوئی معمولی کاروائی نہیں ہے بلکہ ایک واضح پیغام ہے کہ پاکستان نہ صرف زمینی سرحدوں پر بلکہ سمندری حدود پر بھی ہر طرح کی غیر قانونی سرگرمیوں کے خلاف چکنا ہے۔ اب یہ صورتحال یہ بھی آپ کو بتا دوں کہ جو ماہرین ہیں ان کے مطابق یہ منشیات کا نیٹ ورک ممکنہ طور پر فنڈنگ کا ایک بہت بڑا ذریعہ ہے اور جو جنگی یہ دہشت گردانہ سرگرمیوں کو سپورٹ کر سکتا ہے، اور پاکستان نے اسے سمندر کے اندر ہی ناکام کر دیا ہے۔ اب یہاں سے اب ڈاٹ سے ڈاٹس کنیکٹ کریں کہ صورتحال اتنی امپورٹنٹ ہو گئی ہے کہ پاکستان نے اس وقت یہ $1 ارب کی جو مالیت کی منشیات ہیں ان کو سمندر کے اندر ہی پکڑ لیا ہے، کیپچر کر لیا ہے، اور یہ آپ اندازہ یہاں سے لگا سکتے ہیں کہ صورتحال اس وقت خطرناک ہو گئی ہے بحیرہ عرب کے اندر، کہ جنگ کا محاذ وہاں پر کھلا ہوا ہے اور ادھر سے بھارتی جرنیل جو ہیں پاکستان کو دھمکیاں بھی دے رہے ہیں کہ اب جنگ کرنے کا حکم آ گیا ہے۔ اب یہ جو صورتحال ہے کہ پاک فوج اور پاک فضائیہ نے بھی جہنم برپا کی ہوئی ہے، اور پاک افغان بارڈر ہو چاہے وہ انڈین بارڈر ہو، وہ سچویشن بھی آپ کو بتانا چاہتا ہوں پاک افغان بارڈر سے، کہ ہیوی فائٹنگ ہیز بروکن آؤٹ ان لدہ ساؤتھ وزیرستان، کہ ساؤتھ وزیرستان میں اس وقت جنگ جو ہے وہ شدید جاری ہے بٹوین پاکستان سیکورٹی فورسز اینڈ دا خارجی TTP ملیٹنٹس، TTP اور پاک فوج کے درمیان، سیکورٹی فورسز کے درمیان۔ دا بیٹل از آن گوئنگ، یعنی کہ جنگ ابھی بھی جاری ہے، with both sides exchanging heavy fire، دونوں سائڈوں کی جانب سے شدید فائرنگ کا تبادلہ ہو رہا ہے۔ لوکل رپورٹس نے یہ کنفرم کیا کہ یوز آف لارج کیلیبر ویپنز، بڑے خطرناک ویپنز استعمال ہو رہے ہیں، اور سیورل ملیٹنٹس along with their local supporters، وہ ملیٹنٹس جن کے ساتھ ان کے لوکل سپورٹرز بھی موجود ہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے ان کو اب نیوٹرلائز کر دیا اس آپریشن میں، اور خبریں آ رہی ہیں کہ پاکستان کی فوج نے خارجیوں کے بہت بڑے نمبر کو، یعنی کہ آپ کہیں کہ درجنوں کی تعداد میں جو دہشت گرد خارجی ہیں جو وہاں پر جنگ لڑ رہے ہیں ساؤتھ وزیرستان میں پاک فوج کے ساتھ، ان کو نیوٹرلائز کیا ہے، ان کو جہنم حاصل کر دیا، ان کو مار دیا ہے، اور ان کے فیسیلیٹیٹرز جو ہیں ان کو بھی جان سے مار دیا گیا ہے۔ یہ پاک فوج نے آج جو ہے وہ کاروائی وہاں پر کی ہے، اور یہ جنگ ابھی تک جاری ہے، اور پاک فضائیہ کو بھی ہائی الرٹ رہنے کا آج حکم جاری کر دیا گیا ہے، دونوں بارڈرز کے اوپر، ایسٹرن بارڈر کے اوپر بھی اور ویسٹرن بارڈر کے اوپر بھی۔ بھارتی محاذ اور افغانی محاذ اس وقت کھلا ہوا ہے، یعنی کہ آپ کو میں بتا رہا تھا کہ سیز فائر کے نام پر پاکستان کے ساتھ دھوکہ ہو رہا ہے، یہ اب دو محاذ کھولیں گے۔ اب آپ کو میں نے دونوں خبریں دی کہ سمندروں کے اندر بھی صورتحال خراب ہے، بارڈرز کے اوپر بھی صورتحال خراب ہے، اور کل رات یہ سارا کچھ ہوتا رہا، اور بھارت نے اب رشیا سے اپنے میزائلز اور ڈرونز مزید منگوانے کا فیصلہ کیا، اور جو انڈین رائٹرز ہیں ان کی جانب سے ایک جو ہے وہ کالم لکھا گیا جس پہ انہوں نے کہا کہ اب کی بار پاکستان انڈیا کی اکانومی کو ہٹ کرے گا، یعنی کہ جو گجرات کے اندر ان کی آئل ریفائنریز ہیں ان کو ہٹ کیا جائے گا، اور پاکستان ان کی اکانومی اس وجہ سے تباہ کرے گا کیونکہ یہ رشیا سے آئل لے رہے ہیں، اور ادھر سے امریکہ بھی ناخوش ہے کہ آپ رشیا سے ٹریڈنگ نہ کریں اور آپ رشیا کے ساتھ ان کا تیل نہ خریدیں۔ لیکن صورتحال یہ ہے کہ بھارت وہ آئل ریفائنریز میں رشین آئل لا رہا ہے، اور وہاں پر ٹرمپ کو خوش جو ہے وہ اس سے ناراض بھی ہے، ٹرمپ اپنے بیانات بھی دے رہا ہے، لیکن بھارت اس کو مزید صورتحال کو خراب کرنا چاہ رہا ہے۔ تو پاکستان اب کی بات جو اٹیک کرے گا وہ بنگلہ دیش والی سائڈ سے وہاں پر کرے گا جہاں سے انڈیا سوچ نہیں سکتا۔ اگر انڈیا نے جنگ چھیڑی تو پاکستان اس وقت مکمل طور پر تیار بیٹھا ہوا ہے، اور انڈیا کی جو اکانومی ہے مکمل طور پر اس کو زمین بوس کر دیا جائے گا۔ تو یہ تفصیلات ہے جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں، اب تک کے لیے اب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا، اور اس سے آپ لازمی ہے لکھنے اللہ نے کے بان پاکستان زندہ باد۔